बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको अपने यू टीचर के चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। तो आज क्लास 9th के पहले सबक के दूसरे पैरे को हम पढ़ने जा रहे हैं। तो चलें शुरू करते हैं। द अरब्स यानी अरब के लोग पॉसेस्ड रखते थे या मालिक थे आर रिमार्केबल एक शानदार मेमोरी यादाश्त के, एंड वर और थे एन एलोक्वेंट शीनी बयान यानी खुश गुफ्तार पीपल लोग। अब सारे का कुछ यूं बनेगा, द अरब्स पॉसेस्ड आर रिमार्केबल मेमोरी एंड वर एन एलोक्वेंट पीपल। अरब के लोग बड़ी शानदार याददाश्त के मालिक थे और वो बड़े खुश गुफ्तार लोग थे। दियर एलोक्वेंस उनकी खुश गुफ्तारी। अब यहां पे एक फर्क है, पहले फिक्रे में एलोक्वेंट इस्तेमाल हुआ है यानी खुश गुफ्तार या शीरीं बयान, दूसरे में एलोक्वेंस आया है यानी खुश गुफ्तारी। देयर एलोक्वेंस उनकी खुश गुफ्तारी एंड मेमोरी और यादाश्त फाउंड मिलती हैं, नजर आती हैं, दिखाई देती हैं, एक्सप्रेशन उसका तासर इन देयर पोइट्री उनकी शायरी में। तो सारे फिक्रे का कुछ यूं बनेगा, देयर एलोक्वेंस एंड मेमोरी फाउंड एक्सप्रेशन इन देयर पोइट्री। उनकी खुश गुफ्तारी और यादाश्त का तासर उनकी शायरी से मिलता है। तीसरा फिक्र है, एवरी ईयर हर साल अफेयर एक मेला वाज हेल्ड मुनक्कद होता था फॉर पोइटिकल कंपटीशंस शायरी के मुकाबलों के लिए एट उकाज उकाज के मकाम पर। तो अब सारे का कुछ यूं बनेगा, एवरी ईयर अ फेयर वाज हेल्ड फॉर पोइटिकल कंपटीशंस एट उकाज। हर साल उकाज के मकाम पर शायरी के मुकाबलों के लिए एक मेला मुनक्कद होता था। चलते अगले फिक्रे की तरफ। इट इज नरेटेड ये बयान किया जाता है या ये एक रवायत है, दैट के हमाद सेड हमाद ने कहा टू कैलिफ खलीफा टू कैलिफ वलीद बिन यजीद खलीफा वलीद बिन यजीद से, आई कैन रिसाइट टू यू मैं तुम्हें तुम्हारे सामने पढ़कर सुना सकता हूं, फॉर ईच लेटर ऑफ द अल्फाबेट हरूफ तहजी के हर हरफ के लिए 100 लॉन्ग पोएम्स 100 लंबी नज़में, विदाउट टेकिंग इनटू अकाउंट शॉर्ट पीसेज बगैर किसी छोटे टुकड़ों के, एंड ऑल ऑफ दैट कंपोज्ड एक्सक्लूसिवली बाय द पोएट्स बिफोर द प्रोमलगेशन ऑफ इस्लाम। और ये सब इस्लाम की अशायत से पहले मखसूस शायरों ने लिखी हैं। तो डियर तलबा, इस सारे फिक्रे का कुछ यूं बनेगा, इट इज नरेटेड दैट हमाद सेड टू कैलिफ वलीद बिन यजीद, I can recite to you for each letter of the alphabet 100 long poems without taking into account short pieces, and all of that composed exclusively by the poets before the promulgation of Islam. एक रवायत के मुताबिक हमाद ने खलीफा वलीद बिन यजीद से कहा कि मैं आपको हरूफ तहजी के हर हरफ के लिए बगैर छोटे टुकड़ों के 100 तवील नज़में सुना सकता हूं जो अशायत इस्लाम से पहले मखसूस शायरों ने लिखी हैं। तो चलिए अगले फिक्रे की तरफ चलते हैं। इट इज नो स्मॉल वंडर ये कोई मामूली बात नहीं है, ये कोई छोटी सी अजीब बात नहीं है, दैट के अल्लाह अलमाइटी
چوز کہ اس عظیم اللہ تعالیٰ نے یا عظیم خدا نے چن لیا، انتخاب کر لیا دا عربک لینگویج، عربی زبان کا، فار ہز فائنل ڈسپنسیشن، اپنے حتمی پیغام کے لیے، اینڈ دا پریزرویشن آف ہز ورڈ، اور اپنے کلام قرآن پاک کو محفوظ کرنے کے لیے۔ تو عزیز طلباء، اس آخری فقرے کا تمام ترجمہ کچھ یوں بنے گا: It is no small wonder that Allah Almighty chose the Arabic language for His final dispensation and the preservation of His word. یہ کوئی معمولی معجزہ نہیں یا معمولی بات نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حتمی پیغام کو پھیلانے اور اپنے کلام یعنی قرآن پاک کو محفوظ کرنے کے لیے عربی زبان کا انتخاب کیا۔ تو عزیز طلباء و طالبات، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن۔ ہاں، آخری فقرے میں ایک جگہ پہ یہ لفظ ہز لکھا ہوا ہے، لیکن ہز میں ایچ بڑا ڈالا ہوا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی بات ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور ہز ورڈ یعنی یہ بھی اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے، ورڈ لفظ یعنی اس کا کلام، اور اللہ تعالیٰ کا کلام کیا ہے؟ قرآن پاک ہے۔ تو اب ہم آتے ہیں اگلے اپنے سٹیپ کی طرف، ترتیب سے آپ پیرا، اس کا ترجمہ، اور اب ورڈز میننگ کی باری ہے، ان پہ چلتے ہیں۔ اس پیراگراف کے جو الفاظ میں نہیں ہوں گے ان کی طرف ہم چلتے ہیں۔ تو عزیز طلباء، یہ رہے اس کے پیرے کے ورڈز میننگ۔ میں آپ کو ایک مرتبہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اور آپ یہ تینوں چیزیں یعنی ترجمہ بھی اور یہ الفاظ کے معنی بھی اپنی اپنی نوٹس بکس پر نوٹ کریں اور اس کے بعد اس کو یاد کریں۔ ہاں جی، اس میں پہلا ہے پوسیسڈ، مالک تھے یا رکھتے تھے، ریمارکیبل، شاندار، میموری، یاداشت، ایلوکوینٹ، خوش گفتار یعنی شیریں بیاں، ایلوکوینس، خوش گفتاری، ایکسپریشن، تاثر، پوئٹری، شاعری، پھر میلہ، ہیلڈ، منعقد ہوتا تھا، پوئٹیکل، کمپٹیشنز، شاعری کے مقابلے، نریٹڈ، بیان کیا گیا یا روایت کی گئی، کیلف، خلیفہ، ریسائٹ، تلاوت کرنا یا پڑھ کر سنانا، الفابیٹ، حروف تہجی، لانگ پوئمز، لمبی نظمیں، ود آؤٹ، کے بغیر، شارٹ پیسز، چھوٹے ٹکڑے، کمپوزڈ، لکھنا یا اخذ کرنا، ایکسکلوزیولی، مخصوص، پروملگیشن، اشاعت، ونڈر، عجیب بات یا عجوبہ، المائٹی، طاقتوری یا عظیم، چوز، چننا یا انتخاب کرنا، لینگویج، زبان، فائنل ڈسپنسیشن، حتمی پیغام، پریزرویشن، تحفظ یا محفوظ کرنے کے لیے یعنی تحفظ دینے کے لیے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق جو اختتام کو پہنچا۔ آپ کا شکریہ۔ ہاں، جاتے جاتے ویڈیو کو بند کرنے سے پہلے میری ایک ریکویسٹ یہ ہے کہ اگر آپ کو ہمارا ٹیچنگ میتھڈ یعنی پڑھانے کا طریقہ اچھا لگا ہو تو ہمیں داد دینے کے لیے یعنی ہماری حوصلہ افزائی کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک بھی کریں، اور اگر مزید اچھا لگے تو کمنٹ ضرور کریں۔ بہت مہربانی، شکریہ، اللہ حافظ۔